बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 6 दिसंबर है, बुध का दिन है। गुज़श्ता रोज़ इस्लामाबाद में एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया। एक फायरिंग हुई गाड़ी के ऊपर और गाड़ी को 86 गोलियां मारी गई। और इस वाक़ये में जो है वो एक लीगी रहनुमा, उसका बेटा, उसका गार्ड और ड्राइवर, ये 4 लोग जो है ये जाँ बहक हो गए। ये वाक़या जो है उसी वक़्त पुलिस पहुँच गई, वाक़ये की जो है तफ्तीश शुरू हुई। पुलिस ने वहाँ से शवाहिद इकट्ठे किए, जैसे एक कार्रवाई होती है वो हुई और आज जो है इनका जनाज़ा भी अदा कर दिया गया। लेकिन ये वाक़या जो है, जब मैं इसकी पीछे थोड़ा-सा मैंने पूछा, वहाँ पे जो हमारे जो मेरे ज़राए हैं उनसे मैंने पूछा, जब बात की कुछ सहाफ़ियों से, वहाँ पे रहने वाले कुछ लोगों से, जहाँ से इनका ताल्लुक था, तो पीछे बड़ी हैरानकुन कहानी सामने आई। और ये मामला बताया मुझे ये गया कि महज़ 2 मुखालफिन के दरमियान मूँछों को ताव देने के ऊपर जो है ये मामला शुरू हुआ था, जिसमें आज तक तकरीबन 6 जानें चली गई। ये वाक़या था क्या? ये मामला शुरू कैसा हुआ था? मुबैयना तौर पे जो अब कहा जा रहा है कि ये उन्हीं मुखालफिन की कार्रवाई हो सकती है, इन सारी चीज़ों की डिटेल आज की इस वीडियो में आपके सामने रखूँगा। पहले वाक़ये के हवाले से बता दूँ, वाक़या जो है वो गुज़श्ता रोज़ पेश आया था और उसमें जो है नामालूम अफराद के हवाले से कहा जा रहा है कि जी उन्होंने गाड़ी के ऊपर फायरिंग की और इस फायरिंग में जो है वो 4 लोग जो है वो जाँ बहक हो गए। अब फायरिंग का वाक़या जो है वो इस्लामाबाद के इलाके लेथरान रोड पे पेश आया, जहाँ जो है घात लगाए मुल्ज़िमान ने फायरिंग की, गोलियों की बौछार कर दी और फायरिंग के नतीजे में सैयद अबरार शाह, उनका बेटा, मुलाजिम और गार्ड जो है वो मौका पर ही जाँ बहक हो गए। और कत्ल की ये जो वारदात है, इसके बाद भारी नफरी पहुँच गई और लाशों को अस्पताल मुंतकिल किया। मरने वाले दीगर अफराद की शिनाख्त रफ़ाकत, सैयद अली शेर और साहिब गुल के नामों से हुई। फायरिंग के बाद मुल्ज़िमान मौका से फरार होने में कामयाब हो गए और जाए वक़ुआ का जायज़ा लेने के बाद पुलिस का कहना है कि कत्ल की वारदात साबिक दुश्मनी का शाखसाना मालूम होती है। मुल्ज़िमान की तलाश जारी है और जल्द उनको गिरफ्तार कर लेंगे। ये तो थी खबर जो मैंने आपके साथ शेयर करनी थी। अब मामला आगे जो है वो बड़ा हैरानकुन है। वो ये है कि अब तक जो चीज़ें सामने आई हैं, जो वहाँ के मकामी लोग बता रहे हैं या हमारे सहाफ़ी दोस्त बता रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि दरअसल ये अबरार शाह इनका नाम था और ये जो है साबिक यूसी चेयरमैन थे, मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक था। सैयद अबरार हुसैन शाह जिनका जो है गुज़श्ता रोज़ ये सारा मर्डर हुआ और ये सारा मामला हुआ। अब मैं उस मामले की तरफ आता हूँ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। अब जो वहाँ पे लोग मौजूद हैं वो ये कह रहे हैं, जो इनको जानते हैं या जिनका पहले से जो सहाफ़ी दोस्त हैं वो ये बताते हैं कि जी इनकी आपस में जो इनके कुछ अजीज रिश्तेदार हैं उनके साथ पुरानी दुश्मनी है। दुश्मनी कैसे है कि जी हुआ कुछ यूं था कि इनकी तरफ से जो है कहा जाता है कि इन्होंने अपने मुखालफिन का एक बंदा जो है उसका मर्डर हुआ था और इनके ऊपर इल्ज़ाम आया था कि इन्होंने मारा। फिर उसके बाद इनका रिश्तेदार था लड़का हमाद शाह, उसका कत्ल हुआ। अब उसके कत्ल का इल्ज़ाम जो है वो इनके ऊपर आया। मतलब इनकी ये जो मामला है और कत्ल कैसे हुआ था कि जी इनका जो है आपस में ज़मीनों का तनाज़ा था हमाद शाह के साथ। इनका आपस में कहीं जो है तल्ख़ कलामी हुई। फिर उन्होंने एक दूसरे के सामने जो है हमाद शाह ने और इन्होंने एक दूसरे के सामने जो है वो अपना एक दूसरे के सामने मूँछों को ताव दिया और कहते ये हैं कहने वाले कि जी हमाद शाह कहता था कि मैं देख लूँगा और मतलब ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करता था कि जब भी मेरा सामना हुआ मैं इनको नहीं छोड़ूंगा। लेकिन हमाद शाह का कत्ल हो गया और हमाद शाह जो है वो उसका मर्डर हुआ तो उसका इल्ज़ाम इसके ऊपर लग गया और इन दोनों का जो है आपस में फिर केस जो है ये कहते हैं कि थाना कोराल में और यहाँ पे इस्लामाबाद में भी कुछ केसेस जो है वो इनके पेंडिंग हैं। बहरहाल उसके बाद जी इनके ऊपर उसका मर्डर का इल्ज़ाम लग गया और जो है जब हमाद शाह का मर्डर हुआ तो उसके बाद उसामा, इनका एक रिश्तेदार है जिसका नाम आ रहा है कि जी उसने कहा था कि मैं इन्हें नहीं छोड़ूंगा और उसने कुछ ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए थे कि जी कहीं भी मिले तो मैं इन्हें तुन दूंगा। उसके बाद ये मामला आगे चला और आगे चल के गुज़श्ता रोज़ जो है ये वाक़या हुआ जिसमें इनकी गाड़ी के ऊपर 86 गोलियां बरसाई गई, बड़े अंधाधुंध फायरिंग की गई और उस 86 गोलियों में ये लोग जाँ बहक हो गए। पुलिस जो है वो यही कह रही है कि जी ये मामला जो है लगता जो पुरानी दुश्मनी है उसका शाखसाना है। लेकिन ज़ाहिर है
ابھی تک یہ چیز تو کنفرم نہیں کی جا سکتی. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کسی نے فائدہ اٹھایا ہو, کسی نے ان کی پرانی دشمنی کا اٹھا کے کسی تھرڈ پارٹی نے کوئی فائدہ اٹھایا ہو, کیونکہ کنفرم تو نہ پولیس کر سکتی ہے, جب تک کوئی شواہد مضبوط سامنے نہیں آئیں گے تب تک کچھ کہنا جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوگا. لیکن یہ مرڈر ہوا ہے, لیکن ان کی پرانی ایک دشمنی بھی تھی, وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا. اب یہ کس نے کیا ہے یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے, کیونکہ پولیس ابھی جو ہے کہہ رہی ہے کہ جی ہم ملزمان کے لیے ناکہ بندیاں بھی کی ہیں, پولیس نے اس وقت بھی ناکہ بندی کروا دی تھی لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا تھا. پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ جی اب ہم اس کی کوشش کر رہے ہیں کہ ملزمان تک پہنچا جائے, سی سی ٹی وی کیمراز وغیرہ دوسرے معاملات بھی دیکھے جا رہے ہیں, لیکن ابھی تک پولیس کو اس کا کوئی کلو نہیں ملا کہ کس نے قتل کیا. لیکن ایک دشمنی موجود ہے جس کی میں نے آپ کو تھوڑی سی جو مجھے پتہ چلی ہے وہ ہسٹری بتا دی, لیکن اب والے معاملے کے حوالے سے کچھ کہنا مشکل ہے. تو لیکن پولیس اس کے اوپر ابھی تک کلو لیس ہے, پولیس کر رہی ہے. ایک چیز اور بھی ہے اس میں, اور وہ یہ ہے کہ ابھی تک جنازہ تو ہو گیا ہے, پولیس یہ بتاتی ہے کہ ابھی تک اس معاملے کا مقدمہ درج نہیں ہو سکا اور اس کی بھی کوئی ریزن سامنے نہیں آئی. پتہ چلے گا اس جو مقتولین ہے ان کا ظاہری بات ہے بیٹا ساتھ چلا گیا, اب ان کا ایک بھائی ضرور موجود ہے لیکن وہ ابھی تک مدعی کے طور پہ سامنے نہیں آیا ہے, نہ کہ مقتولین کی فیملی میں سے جیسے بیوی یا کوئی اور بچے تو رہے نہیں, بیٹیاں ہوں شاید, تو ان میں سے کوئی ابھی تک مقدمہ درج کروانے سامنے نہیں آیا. کل ہو جائے پرسوں ہو جائے ڈیپینڈ کرتا ہے, بٹ ابھی تک جو ہے ایسا کوئی معاملہ سامنے نہیں آیا. تو یہ وہ چیزیں تھیں. کل سے یہ ایک بہت ہی افسوسناک واقعہ ہوا, لیکن ایک چیز میں آپ کے سامنے ضرور رکھوں گا کہ یہ اسلام آباد کیپٹل ہے اور یہاں پہ کہا جاتا ہے کہ سیکورٹی بہت زیادہ ہے. اسی طرح کا ایک واقعہ 3 ہفتے میں یہ دوسرا واقعہ ہے. پہلے کیا واقعہ ہوا وہ بھی تھوڑا سا آپ کو بتا دیتا ہوں. ایک واقعہ اس سے پہلے تھانہ نون ہے, اس کی حدود میں بھی کچھ اسی سے ملتا جلتا ایک واقعہ ہوا تھا, اور اس میں بھی یہی ہوا کہ نوید نامی ایک شخص تھا جس کو کسی نے 85 گولیاں ماری. ان کی بھی کہا جا رہا ہے کہ جی کسی کے ساتھ جو ہے پیسوں کا لین دین تھا, اور ایک شخص جس کے اوپر یہ الزام آ رہا ہے کہ اس نے یہ کیا ہے, اس نے یہ جو ہے مرڈر کیا اور اس کے اوپر الزام ہے, اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس نے مقتول جو نوید ہے اس کے کوئی 2.5 کروڑ روپے بھی دینے تھے. اس نے اتنی درندگی سے 86 گولیاں 85 ماری کہ جو مقتول ہے اس کے جسم سے 55 گولیاں نکلی. اب کل یہاں والا جو واقعہ اس پہ بھی کہا جا رہا ہے کہ گاڑی کے اوپر 85-86 گولیاں ماری گئی. تو اس طرح کے اندوناک اور بڑے افسوسناک واقعات جو ہے وہ ہو رہے ہیں. ویسے تو ظاہر ہے اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں, لیکن اسلام آباد میں 3 ہفتے میں اس طرح کے 2 واقعات ہونا یہ بھی بڑی جو ہے وہ تشویشناک بات ہے. یہ کچھ تفصیلات تھیں اس واقعے کو لے کر, میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. کل سے چل رہا تھا نون لیگی رہنما. تھوڑا سا اس میں ایک چیز میں ضرور کہنا چاہوں گا, لوگوں نے جو ہے بندہ کوئی اور تھا اور تصاویر کسی اور کی لگائی ہوئی تھی, تو وہ بھی ایک جو ہے وہ غلط تھا, کیونکہ اس کی تصاویر میں نے تھمبنیل پہ لگا دیا جو مقتولین ہیں ان کی تصاویر, تو وہ ایک اور ایم این اے لکھا جا رہا تھا کہ جی ایم این اے ابرار حسین. یہ ایم این اے نہیں تھے بلکہ یہ یو سی چیئرمین تھے اور جنگی سیداں کے تھے جن کا یہ کل ہوا. اسلام آباد کا واقعہ تھا, تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کر دی. اجازت دیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اجازت دیں. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.